दहशतगर्द अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म, काबुल हुक्काम लगाम डाले। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दो टोक पैगाम, कहते शरपसंद तंजीमें मुतादिद पाकिस्तानियों को शहीद कर चुकी, हम हमसाए तब्दील नहीं कर सकते, ये हम पर मुनहसर है कि अच्छे पड़ोसी की तरह रहना है या तनाज़ात के साथ। अफगान उबरी हुकूमत को कई बार कहा दोहा मुआहदे पर अमल दरामद करे और अपनी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल न होने दे। ईरान में पाकिस्तानियों के कत्ल का दिलफराश वाक़या, पाकिस्तान ने मकतूलीन की शनाख्त के लिए कौंसलर रसाई मांग ली। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मकसद जामे तहकीकात मकतूलीन की मैयतों की जल्द वापसी यकीनी बनाना है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं ईरान में पाकिस्तानी सिफारतखाना लाशों की शनाख्त कानूनी कार्रवाई को हैंडल करेगा। मकतूलीन के इलाके बहावलपुर में शोक की फिजा, अहले खाना गम से निढाल, प्यारों की मैयतें जल्द पाकिस्तान लाने का मुतालबा। पाक अमरीका ताल्लुकात मज़ीद मजबूत, अमरीकी कांग्रेस के वक्त की आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात, इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के अहम किरदार की तारीफ। ISPR के मुताबिक अमरीकी वक्त ने दहशतगर्दी के खिलाफ पाक फौज के किरदार को सराहा। मुलाकात में इलाकाई सलामती, दफाई ताउन और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तफसीली गुफ्तगू, मुश्तरका अक़दार और स्ट्रेटेजिक मफादात पर मबनी पायदार रवाबित की अहमियत पर जोर। पाकिस्तान का ईरान और अमरीका में मुज़ाकरात का खैर मकदम, तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि बातचीत और सिफारतकारी से खित्ते में अमन और इस्तेहकाम को फ़रोग़ मिलेगा। फ़रीक़ैन इख्तलाफ़ात और तनाज़ात को बाहमी एहतराम की बुनियाद पर हल करें। वज़ीर खारजा इसहाक डार का ओमानी हम मनसब से टेलीफोनिक रब्ता, ईरान अमरीका मुज़ाकरात में सहूलत फराहम करने पर ओमान की तारीफ। दोनों ममालिक में मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात में वुसअत देने, मजबूत बनाने के अज़म का यादा। अमरीकी सदर ने चीन को खरी खरी सुना दी। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि गैर मुनसिफाना तिजारती तवाज़ुन पर कोई मुल्क टैरिफ से नहीं बचेगा, खासतौर पर चीन जो हमसे बुरा सलूक करता है, ना ही यरगमाल इसके हाथों यरगमाली बनेंगे। चीनी अमरीकियों की बेइज्जती करते हैं, कई दहाइयों से जारी बदसलूकी के दिन खत्म हो गए। अमरीका पहले से कहीं ज्यादा मजबूत और बेहतर होगा, तमाम मसनूआत खुद तैयार करेंगे। अमरीका जवाबी टैरिफ को मुकम्मल तौर पर मनसूख करे, ईरान का मुतालबा। चीनी वजारत तिजारत का कहना है कि अमरीका अपनी गलतियां दुरुस्त करने के लिए बड़ा कदम उठाए। चीनी इलेक्ट्रॉनिक मसनूआत को टैरिफ से मुस्तस्ना करना छोटा कदम है। अमरीकी वज़ीर तिजारत ने जवाब दिया कि चीनी इलेक्ट्रॉनिक्स मसनूआत पर टैरिफ की छूट आर्जी है, हम अपने मुल्क में ही लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स, मोबाइल फ़ोन्स तैयार करेंगे। यमन के सूबे सना में अमरीकी फ़िज़ाई हमला, 5 अफराद जाँ बहक, 13 ज़ख्मी। हुसी अक्सरियती तंजीम अंसारुल्लाह के मुताबिक तैयारों ने बनी मतर में एक फैक्ट्री को निशाना बनाया। यमन का भी इसराइल पर मिसाइल से हमला, मकबूजा बैतुल मक़दस में खतरे के सायरन बज उठे। तेल अवीव का बेन गुरियन एयरपोर्ट बंद कर दिया गया। इसराइली फौज का यमन से फायर किए गए 2 मिसाइल मार गिराने का दावा। यूक्रेनी शहर समी पर रूस का मिसाइल हमला, 2 बच्चों समेत 34 अफराद हलाक, 15 बच्चों समेत 117 जख्मी। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक रूस ने इतवार की सुबह समी पर हमला किया, 2 बैलिस्टिक मिसाइल दागे। हमले में यूनिवर्सिटी समेत 20 इमारतों को नुकसान पहुंचा, कई गाड़ियां तबाह। अमरीका, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, यूरोपीय कमीशन की रूसी हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत। कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 4 बजे तलब, 20 निकाती एजेंडा जारी। सोसाइटी रजिस्ट्रेशन ऑर्डिनेंस में तौसी के लिए करारदाद पेश की जाएगी। फेडरल बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन और खुसूसी टेक्नोलॉजी जोन्स तरमीमी बिल की मंजूरी का इम्कान। सदर आसिफ जरदारी के खिताब पर इज़हार तशक्कुर के लिए तहरीक पेश की जाएगी। पानी PTI से कोई डील नहीं होगी, नून लीगी रहनुमा ने वाज़े कर दिया। इसहाक डार कहते हैं अफवाहें फैलाने वाले मुल्क की खिदमत नहीं कर रहे। साने 9 मई के जिम्मेदारों को बातचीत के लिए सरेंडर करना होगा। लाखों डॉलर्स देकर मुल्क और अफवाज को बदनाम किया जाता है। रियासत माँ होती है, ये उसके खिलाफ ऐसे इकदाम करते हैं।
پی ٹی آئی جمہوری پارٹی اختلافات ہوتے رہتے ہیں لیکن بانی کی بات فائنل ہوتی ہے۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی وضاحت، کہتے ہیں آصف زرداری اور پیپلز پارٹی نے سندھ کا پانی بیچ دیا، بلوچستان میں حالات خراب ہیں، ہم پر گولیاں برسائی گئیں لیکن ہم نے جمہوری طریقہ اپنایا، بانی پی ٹی آئی سمیت تمام سیاسی اسیران کو رہا کیا جائے۔ پانی کے معاملے پر گھن گرج جاری، نہروں کا معاملہ وفاق پر پڑ گیا بھاری، پیپلز پارٹی کا جیالوں کے نعروں کی آواز اسلام آباد پہنچانے کا پیغام۔ شرجیل میمن نے کہا کہ کینال منصوبے پر کبھی خاموش نہیں بیٹھیں گے، پریال تالپور کہتی ہیں نئی نہروں کے خلاف آخری دم تک لڑیں گے، نثار کھوڑو بولے اب دونوں صوبوں میں جھگڑا نہیں ہونا چاہیے۔ غزہ میں صہیونی درندگی کے خلاف کراچی میں مظاہرے، فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے شارع فیصل پر جماعت اسلامی کا غزہ ملین مارچ، خواتین اور بچوں سمیت ہزاروں افراد کی شرکت، اسرائیل اور امریکہ کے خلاف شدید نعرے۔ 22 اپریل کو ملک بھر میں شٹر ڈاؤن ہڑتال کا اعلان، حافظ نعیم الرحمان کا جلسے سے خطاب میں کہنا تھا کہ مسلم حکمران غیرت کا مظاہرہ کرے اور عالمی دہشت گرد اسرائیل کے خلاف ڈٹ جائیں۔ 22 اپریل کو پورے ملک میں شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگی، فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کریں گے۔ جمعیت علماء اسلام بھی غزہ کے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ، شارع قائدین پر اسرائیل مرد آباد ملین مارچ، کارکنوں کی بڑی تعداد میں شرکت، اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی۔ جے یو آئی کا 27 اپریل کو مینار پاکستان پر غزہ ملین مارچ کا اعلان۔ مولانا فضل الرحمان کا عوامی خطاب میں کہنا تھا کہ امریکہ بس بہت ہو گیا، اسرائیل کوئی ملک نہیں، یہودیوں نے فلسطینی زمین پر قبضہ کر رکھا ہے، ہم نے اہل غزہ کو پیغام دیا ہے آپ تنہا نہیں۔ صہیونی فوج کا غزہ کے آخری فعال اسپتال الاہلی پر حملہ، ایمرجنسی اور آکسیجن یونٹ تباہ، درجنوں زیر علاج مریض جان بچانے کے لیے سڑکوں پر نکل آئے، طبی امداد نہ ملنے سے کئی زخمی دم توڑ گئے، فضائی حملے میں مزید 31 فلسطینی شہید، اسرائیلی فوج نے رفح کا محاصرہ کر لیا، دیگر علاقوں سے زمینی رابطہ منقطع، القسام بریگیڈ کا اسرائیل پر راکٹ حملہ، اسرائیلی نجات امریکی یرغمالی کی ویڈیو جاری کر دی۔ سورج کے تیور بدلنے لگے، دادو اور شداد کوٹ سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں پارہ 40 ڈگری سے اوپر جا پہنچا، کراچی، لاہور، اسلام آباد سمیت مختلف علاقوں میں ہیٹ ویو کی پیش گوئی، سندھ، پنجاب، بلوچستان کے میدانی علاقوں میں درجہ حرارت 6 سے 8 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہنے کا امکان، شدید گرمی کی لہر 18 اپریل تک رہے گی۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 10 کے چوتھے میچ میں لاہور قلندرز فاتح قرار، کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 79 رن سے شکست دے دی۔ پنڈی اسٹیڈیم میں قلندرز نے پہلے کھیلتے ہوئے 6 وکٹوں پر 219 رنز بنائے، فخر زمان نے 67 رنز، سیم بلنگز نے نصف سینچری بنائی۔ ہدف کے تعاقب میں کوئٹہ کی پوری ٹیم 140 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ پاکستان سپر لیگ کی سب سے بڑی نشریات، شائقین بندے رہے جی ٹی وی نیوز کے ساتھ۔ کون جیتا کون ہارا، کس کھلاڑی نے کس کو پچھاڑا، تجزیے اور تبصرے، توصیف احمد اور قمر رضا میں دلچسپ باتوں کا مقابلہ، ساجد خان کا ہر میچ پر تجزیہ، سوشل میڈیا پر نکی مصطفیٰ، زارا شفیع اور ناصر سمیت دیگر اینکرز کا تبصرہ، 18 مئی تک صرف جی ٹی وی نیوز پر۔ اور آئی سی سی ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر، پاکستانی ویمنز کرکٹ ٹیم کل ویسٹ انڈیز کے خلاف اہم میچ کھیلے گی۔ قومی ویمنز ٹیم کی تربیتی سیشن، بالنگ، بیٹنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس کی۔ ڈے اینڈ نائٹ میچ قذافی اسٹیڈیم میں دوپہر 2 بجے ہوگا۔